مقدر کو جگانا چاہتا ہوں، مدینہ میں بھی جانا چاہتا ہوں۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر ندا نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں۔ واضح بچوں اور ساتھیوں، بزرگوار دوستوں، پردانشی اسلامی خواتین اور ماں-بہن، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من الشرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، صدق الله العظيم وصدق على رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ آئیے ہم تمام حضرات سب سے پہلے عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے آقا نامدار مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار نائب پروردگار، عرش کی صیب و زینت، فرش کی طیب و نصرت، جن کی شان انا اعطیناک الکوثر، صبح کائنات کے شمس و ضحیٰ، شام کائنات کے بدر و دجا، روح فدا حضور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ گوہر بار میں بآواز سے بلند درود پاک کا تحفہ پیش کریں۔ پڑھیے درود پاک، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما تحب وترضى صلی اللہ علیہ وسلم۔ جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے، جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے خود خدا بھی قریب ہوتا ہے، ان کی محفل میں بیٹھنے والا آدمی خوش نصیب ہوتا ہے۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، بلاتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں، سرکار دو عالم کی جو میلاد مناتے ہیں، سرکار دو عالم کی جو میلاد مناتے ہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، محفل میلاد پاک کا آغاز ہو چکا ہے اور بچوں کی نعت خوانی بھی ہو گئی ہے، لہذا آپ تمام حضرات سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ محفل میلاد پاک میں جلد سے جلد تشریف لے آئے۔ ایک مرتبہ اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں، اللہم صل علی کما تحب وترضى صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے کربلا کے خاک اس احسان کو نہ بھول، اے کربلا کے خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ بطول، مظلوم کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی،
मजलूम के लहू से तेरी प्यास बुझ गई, सैलाब कर गया तुझे होने लगे रसूल। सुभान अल्लाह। सैलाब कर गया तुझे होने लगे रसूल। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आपने कल हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत को समाअत किया। इस्लामी साल का आखिरी महीना सन 60 हिजरी का आखिरी महीना, जिसको ज़िलहिज्जा कहते हैं, जिस महीने में लोग कुर्बानी करते हैं, सुन्नत इब्राहिमी को अदा करते हैं, उसी ज़िलहिज्जा की 3 तारीख को मैदान करबला में हजरत सैयदना मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत हुई। आपके शहादत के बाद आपके 2 साहबजादे भी थे, जो छोटे छोटे बच्चे थे, मोहम्मद व इब्राहिम, जो 6 और 8 साल के तकरीबन बच्चे थे। जब इमाम मुस्लिम की शहादत हो गई तो इब्ने ज़ियाद ने ऐलान किया कि मुस्लिम के दोनों बच्चे जहां कहीं भी मिले तो उन्हें पकड़ के मेरे पास लाया जाए। अब यजीदी सिपाही, यजीदी कुत्ते, अब उन 2 छोटे छोटे मासूम बच्चे शहजादा मुस्लिम की तलाश में निकल गए, दर दर तलाश कर रहे हैं। इधर जब काजी शरीफ, जिनके घर में छोटे छोटे बच्चे मौजूद थे, जब इनको खबर मिली कि जनाब हजरत मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया है, तो वो बच्चों को करीब किए और बच्चों से प्यार करने लगे, बच्चों को दिलासा देने लगे, बच्चों के सरों पे शफकत का हाथ फेरने लगे। ये देख करके बच्चे पूछने लगे, चचा जान, आप इस तरह तो मेरे साथ शफकत फरमा रहे हैं, मेरे साथ आप इस तरह का जो मामला फरमा रहे हैं, क्या मेरे वालिदे मुहतरम शहीद हो गए? कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे वालिदे मुहतरम शहीद हो गए? हाजिर शरीफ है, वो बच्चों को कहते तो कैसे कहते, आंखों से आंसू टपक रहे थे, दोनों बच्चों को गोद उठाए और प्यार करने लगे। ना चाहते हुए भी कादिर शरीफ ने फरमाया, हाँ बच्चे, अब तुम यतीम हो गए हो, तुम्हारे सर से बाप का साया उठ गया है, अब तुम्हारे वालिदे मुहतरम इस दुनिया में नहीं रहे। इतना कहना था कि वो छोटे छोटे मासूम बच्चे अपने बाप की शहादत की खबर सुनकर ज़ारो कतार रोने लगे। वो कादिर शरीफ जो आशिक़ रसूल मुहिब्बे अहले बैत थे, बच्चों से प्यार किया, भरोसा दिया और फरमाया, बच्चों घबराओ नहीं, आज ही एक काफिला कूफा से मदीना जाने वाला है, मैं तुम लोगों को मदीना भेज दूंगा। जब शाम का वक्त हुआ, हाजी शरीफ अपने बेटे बिलाल को बुलाया, असद को बुलाया और बुलाने के बाद फरमाया, बेटे आज एक काफिला कूफा से मदीना जाने वाला है, इन 2 छोटे छोटे बच्चों को उन काफिला
میں کسی نیک شریف انسان کے حوالے کر دو تاکہ یہ بچے صحیح سلامت مدینہ پہنچ جائے۔ ادھر قادر شریف نے بچوں کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا، بچے کے سروں پہ شفقت کا ہاتھ پھیرا اور پھر بچوں کو کچھ رقم بھی دیا اور تھوڑا سا کھانا پانی بھی دے دیا تاکہ راستے میں کام آئے۔ اپنے بیٹے سے کہا اسے قافلہ والوں کے حوالے کر دو۔ اب قادر شریف کے بیٹے دونوں شہزادوں کو لے کر اب چلے، گھر سے باہر نکلے۔ جب چوراہے پر آئے پتہ چلا ابھی تھوڑی دیر ہوئی، قافلہ نکل چکا ہے، قافلہ روانہ ہو چکا ہے۔ وہ کہنے لگے بچے قافلہ تو نکل گیا لیکن دیکھو قافلہ زیادہ دور نہیں گیا ہے، قافلہ قریب ہی ہے، گھر تو اڑتا دکھائی دے رہا ہے۔ بچے دوڑ کے جاؤ اور قافلہ والوں سے جا کر ملو۔ وہ راستے پر لگا دی۔ ابھی یہ دو چھوٹے چھوٹے بچے 6 اور 8 سال کے بچے، آپ تصور کر سکتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے جو اپنے دیش سے پردیش میں ہے، شہر سے بے شہر ہے، انجانے جگہ پر ہے، ان کو تو وہ بھی کچھ پتا نہیں کہ کون راستہ کدھر جاتا ہے۔ اب باپ کی شہادت بھی ہو گئی ہے، کوئی ساتھ بھی نہیں رہا، دونوں بچے بے یار و مددگار، اب بھاگ رہے ہیں تو بھاگ رہے ہیں۔ حالت ایسی ہو گئی کہ دوڑتے ہوئے اگر بڑا بھائی گرتا تو چھوٹا اٹھاتا، چھوٹا گرتا تو بڑا اٹھاتا، بھاگتے بھاگتے چلتے چلتے وہ قافلہ بھی نگاہوں سے دور ہو گیا، قافلہ نگاہوں سے اجھل ہو گیا، حتیٰ کہ بچے دوڑتے دوڑتے تھک گئے، نڈھال ہو گئے، پاؤں میں زخم آ گئے۔ جب تھک کر گرتے پھر ڈر سے اٹھتے اور خوف سے بھاگتے، خوف سے اٹھتے اور ڈر سے بھاگتے کہ کہیں یزیدی سپاہی کہیں پھر میرے پاس نہ پہنچ جائے، یہ سوچ کر بچے آرام بھی نہیں کرتے۔ چھوٹے چھوٹے بچے اٹھتے اور پھر بھاگتے، پوری رات بھاگتے رہے، پوری رات بھاگتے رہے، قافلہ تو نہ ملا۔ اب دیکھا کہ جیسے ہی صبح کی سفیدی نمودار ہونے والی ہے اور صبح کا اجالا ہونے والا ہے، رات کی تاریکی جانے والی ہے، دونوں بچے اب اپنی پناہ گاہ تلاش کرنے لگے، چھپنے کی جگہ تلاش کرنے لگے۔ اپنے انجام سے بے خبر وہ دونوں یتیم بچے جو بے یار و مددگار ہے، پریشان حال ہے۔ اب دونوں بچے جب پناہ گاہ تلاش کرنے لگے، ابھی صبح کی سفیدی نمودار نہیں ہوئی کہ اتنے میں ظالم یزیدی فوجوں کے پنجے آ پھرا اور ان یزیدی فوجوں نے دونوں بچوں کو گرفتار کر دیا۔ دونوں بچوں کو گرفتار کر کے ابن زیاد کے پاس لایا۔ ابن زیاد نے حکم دیا ان دونوں بچے کو جیل خانے میں قید کر دیا جائے۔ جب یزید کا دوسرا حکم آ جائے گا، جب یزید کا دوسرا حکم آ جائے گا، اس کے بعد ہی فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، لہذا ابھی فی الحال انہیں قید کر دیا جائے۔ اب سپاہی لے کے چلے اور قید خانے میں قید کر دیے۔ اس جیل کے جو جیلر تھے، داروغہ تھے، وہ اس داروغے کا نام مشکور تھا۔ وہ داروغہ جیل مشکور، وہ یزیدی نوکر تھا، یزید سے تنخواہ پاتا تھا، لیکن ان کے دل میں اہل بیت سے محبت تھی، رسول سے محبت تھی، وہ سچے عاشق رسول تھے۔ تھوڑی دیر تو دن میں قید خانے میں بچوں کو ڈال دیے۔ جب رات ہوئی تمام لوگ چلے گئے، اب یہ داروغہ جیل دروازے کو کھولا، اندر گیا، بچوں سے پیار کیا، کھانا کھلایا اور کھانا کھلانے کے بعد بچوں سے پیار کیا
बच्चों घबराओ नहीं, हम तुम्हारे दुश्मन नहीं, हम तुम्हारे दोस्त हैं, हम तुम्हारी मदद करेंगे। बच्चों घबराना नहीं, हम तो आपके दर के गुलाम हैं, हम आपके घर के गुलाम हैं, लिहाजा हम आपकी खिदमत करेंगे। जब रात हुई दारोगाए जेल बच्चों को ये कहा, बच्चे रात का वक्त है, इस रास्ते को पकड़ो और यहाँ से फौरन निकल जाओ और मदीना पहुँच जाना। वो कहने लगे, दारोगाए जेल ने अपने हाथों से एक अंगूठी निकाली और निकाल कर उन बच्चों को दिया और फरमाया कि यहाँ से ये रास्ता सीधे कादिसिया जाता है। वहाँ के जो चौकीदार, क्या बोलते हैं, वहाँ के जो चौकीदार है वो मेरा भाई है, उन्हीं से मिलना, ये अंगूठी दिखाना, अंगूठी देखते ही वो पहचान जाएगा कि अंगूठी मेरी है, वो तुम दोनों को बाहिफाजत मदीना पहुंचा देंगे। अब ये जनाब मुस्लिम के छोटे छोटे बच्चे अब रात की तारीकी में फिर भागने लगे। अंधेरी रात, पुरखतर रास्ता, खतरनाक और खौफनाक जंगलों में बच्चे भाग रहे हैं। आप तसव्वुर करें, दो छोटे छोटे बच्चे किस कदर डर से भाग रहे होंगे, खौफ से भाग रहे होंगे कि थोड़ी देर आराम भी नहीं करते। जब थक के गिर जाते, बैठ जाते, सोचते कि थोड़ी देर आराम कर लो, कि फौरन दिल में खौफ, दिल में ख्याल पैदा होता कि अगर मैं आराम के घर से बैठ गया तो फिर गिरफ्तार कर लिया जाऊंगा। लिहाजा फिर वो खौफ से उठते और डर से फिर भागना शुरू कर देते। दोनों भाई भाग रहे हैं तो भाग रहे हैं। आप तसव्वुर करें, वो दोनों भाई, छोटे छोटे भाई, जिनको माँ बाप ने कभी अपनी निगाहों से दूर नहीं किया, जिन्हें अपनी निगाहों से ओझल नहीं किया। अगर आज हमारे बच्चे थोड़ी देर के लिए गायब हो जाए तो माँ बाप परेशान हो जाते हैं कि हमारे बच्चे किधर चले गए, हमारे बच्चे कहाँ चले गए। अब माँ बाप अपने बच्चों की तलाश में निकल जाते हैं, दिन भर की तलाश नहीं करते, लेकिन रात में जरूर अपने बच्चे को तलाश करते हैं कि मेरा बच्चा अभी तक नहीं आया है। सारे बच्चे घर आ गए, मेरा बच्चा अभी तक नहीं आया है, क्या बात है, कहाँ रह गया है, किधर चला गया है। ये हमारा दर्द है कि हम अपनी औलाद से इतनी मोहब्बत करते हैं कि थोड़ी देर के लिए औलाद निगाहों से दूर हो जाए तो इसकी तलाश में निकल जाते हैं। तो आप तसव्वुर करें कि उनके माँ बाप इस कदर अपने बच्चों से प्यार करते होंगे, अपने बच्चों से प्यार करते होंगे कि जब बच्चे थोड़ी देर गायब हो जाते होंगे तो फिर उनको तलाश करते होंगे, नासुन हमसे उन्हें पालते होंगे, उनको नाज और नखरे से पालते होंगे। लेकिन आज वही बच्चा है जो अपने प्रदेश, अपने देश से प्रदेश में है, अपने शहर से बेशहर है, अपने माँ बाप से काफी दूर है। अब यहाँ पे ना तो कोई अपना है, ना कोई हमदर्द है, ना कोई यारो मददगार है। दोनों बच्चों तन्हा बेकस मजबूर लाचार भाग रहे, भरोसा सिर्फ अल्लाह की जात पर है। भाग रहे हैं, हत्ता कि रात भर दोनों बच्चे भागते रहे, रात भर दोनों बच्चे भागते रहे। रात जब खत्म होने वाले थे और जब सुबह की सफेदी होने वाली थी, सुबह का उजाला होने वाला था, रात की तारीकी पर दिन की रोशनी ने कब्जा कर लिया। अब दोनों बच्चे को फिर फिक्र हुई, कहीं ऐसा न हो कि फिर जालिम यज़ीदी आए और मुझे गिरफ्तार कर ले। लिहाजा वो दोनों बच्चे अपने आप को जब देखा, जहां से चले थे घूम फिर के फिर वहीं पे है, जहां से चले थे रास्ते का आगाज क्या था, फिर घूम के वहीं पर है। अब ताकि दोनों बच्चे अब अपनी पनाहगाह तलाश करने लगे, छुपने की जगह खोजने लगे। मुझे नदी के किनारे, एक नदी के नहर के किनारे एक खजूर का पेड़ नजर आया जिसमें थोड़ा सा खोह बना हुआ था। दोनों बच्चे उसी खोह में जाके छुप गए। आप अंदाजा लगाएं कि खजूर का पेड़ कितना मोटा होता है, कितना मोटा होता है। मोटा तो आम की तरह नहीं होता, वो तो पतला पेड़ होता है खजूर का। तो खजूर का पतला पेड़ और उस पेड़ में भी वो छोटा सा
सुराख हो और छोटा सा वो जगह बना हो और उसमें दोनों बच्चे बैठे हुए थे, तो आप गौर करें कि दोनों बच्चे कैसे छूट सकते हैं पतले पेड़ में और उसके खोह में दोनों बच्चे अब इत्मीनान से बैठ गए, ये सोचकर कि दिन भर हम यहाँ किसी तरह गुजार लें, जब रात होगी फिर हम यहाँ से वापस चले जाएंगे, रात होगी फिर हम यहाँ से अपने सफर का आगाज करेंगे। लेकिन उन्हें क्या खबर, क्या हमारी तकदीर में मदीना जाना नहीं है? अरे हमारे कब्रगाह तो यहीं पे है, हमारी मंजिल यहीं पे है, हमारा मक्सद यहीं पे है, हमें तो अब रहते कयामत तक यहीं पे रहना है। दोनों बच्चे अपने अंजाम से बेखबर है। इतने में जब सुबह हुई, सुबह के उजाले में एक खातून पानी का बर्तन लेके आती है, वजह से ही पानी भरने के लिए झुकती है, तो खातून को पानी की सतह पर दो साए नजर आए, वो खातून समझ जाती है कि जरूर यहाँ पे कोई बच्चा है, कोई इंसान है। जब पीछे पलट के देखी तो उसी खजूर के खोह में वो छोटे छोटे बच्चे, जो चांद जैसा चमकता चेहरा, वो बैठे हुए हैं और आपस में एक दूसरे से चिपके हुए हैं। वो खातून आगे बढ़ने के बाद पूछती है, बच्चों यहाँ पे तुम लोग क्यों बैठे हो, बताओ तुम्हारा नाम क्या है, तुम कौन हो? बच्चे डर गए, सहम गए, कहीं ऐसा नहीं कि ये मेरा दुश्मन हो, कहीं ऐसा नहीं ये कोई जासूस हो, कहीं फिर ना मैं दुश्मनों के हाथ पकड़ा गया। खातून समझ गई बच्चे डर रहे हैं, भरोसा दिया, तसल्ली दिया, बच्चे घबराओ नहीं, हम तुम्हारे दुश्मन नहीं है, हम तुम्हारे दोस्त है, हम तुम्हारे मुहाफिज है, मैं तुम्हारे घर का फकीर हूँ, मैं आपके दर की कनीज हूँ, लिहाजा आप मुझ पर भरोसा रखें। मेरी जो मालिका है, मैं जिनके यहाँ काम करते हूँ, मेरी मालिका बहुत नेकदिल खातून है, लिहाजा बच्चे बताओ तुम्हारा नाम क्या है। जब बच्चों को यकीन हो गया ये हमारा खैर खा है, हमारा मददगार है, बच्चे बता दिए कि मेरा नाम मोहम्मद इब्राहिम, हम उसे मुस्लिम बिन अकील के दोनों बच्चे हैं। इतना सुनना था कि वो खातून अपने किस्मत पे रश्क करने लगी और कहती है, ए बच्चों जल्दी से नीचे उतरो, कहीं ऐसा ना हो कि दूसरे लोग आ जाए, देख है इससे पहले कि तुम नीचे आओ। बच्चे नीचे आए, दोनों बच्चों को अपनी आंचल में छुपाया। वो खातून जल्दी से अपनी मालिका के घर पहुंची, मालिका से जाकर बताई, मालिका देखो कौन आया है, मालिका देखो शहजादा रसूल आए हैं, मालिका देखो ये मालिक जन्नत आए हैं, मालिका ये देखो ये साके कौसर आए हैं, नवासे रसूल आए हैं, ये मुस्लिम बिन अकील के बच्चे हैं। मुझे तालाब के किनारे खजूर के खोह में बैठे हुए नजर आए, मैं इसे आपके पास लेकर के आई हूँ। वो मालिका भी अहले बैत से मोहब्बत करने वाली और रसूल पाक से मोहब्बत करने वाली आशिक रसूल नेक दिल आज़ा खातून थी। वो खातून भी मचल गई, अपनी किस्मत पे कुर्बान हो गई और फिर दोनों बच्चों को जल्दी से तैयार किया, नहलाया, साफ सुथरा किया, फिर अपने हाथों से दोनों बच्चों को खाना खिलाया। अब बच्चे खाना भी खा रहे हैं, दिल में सोच भी रहे हैं, अल्लाह जाने ये मेरा दोस्त है या मेरा दुश्मन है, ये मेरा दुश्मन है या मेरा मददगार है। दोनों बच्चे खा भी रहे हैं, सोच भी रही है। मालिका ने तसल्ली दिया, घबराओ रही, अब आप महफूज मकाम पे है, आप महफूज जगह पे है, अब यहाँ पर आपको कोई खतरा नहीं, यहाँ पर आपको कोई नुकसान पहुँचाने वाला नहीं, आप यहाँ पे महफूज है। मैं मौका पाते ही आपको मदीना तैयबा पहुँचा दूंगी। ये कह करके बच्चे को खाना खिलाए, बच्चे खाना खा लिए। रात के वक्त में फिर घर के एक कोठरी में बिस्तर लगाई और बच्चे को सुलाने के बाद वो मरका खुद अपने से बच्चों को पंखा झलती रहे और पंखा चलाती रहे। बच्चे जब सो गए फिर बाहर दरवाजे को बंद कर दिया, अपने खादमा से कहा तुम इस दरवाजे की निगरानी करना, यहाँ पे कोई आने ना पाए। इधर अमर का बच्चे सो गए, जब बच्चे सो गए
تو اب ادھر کیا ہوا کہ اب یہ ابن زیاد کو پتا چلا، ابن زیاد کو پتا چلا کہ داروغہ جیل مشغول نے بچوں کو رہا کر دیا ہے، بچوں کو آزاد کر دیا، بچوں کو چھوڑ دیا ہے، لہذا داروغہ جیل کو گورنر ہاؤس بنایا گیا، ابن زیاد کے پاس لایا گیا، اور ابن زیاد نے داروغہ جیل مشغول سے پوچھا، اے نمک حرام بتاؤ مسلم کے بچے کہاں ہے؟ تو یہ جناب داروغہ جیل مشغول کہنے لگے کہ وہ دونوں اب مدینہ پہنچنے والے ہوں گے، مدینہ پہنچنے والے ہوں گے۔ ابن زیاد نے کہا تم جب بچے کو رہا کیا تمہیں ذرہ برابر ڈر نہیں لگا؟ داروغہ جیل نے کہا میں اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا ہوں، میں اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا ہوں۔ کہا تم امیر المومنین یزید کو خلیفہ مانتے یا نہیں مانتے ہو؟ کہا میں تو یزید کو خلیفہ بھی نہیں مانتا ہوں۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ میں امام حسین کو اپنا پیشوا مانتا ہوں، ان کو اپنا رہنما مانتا ہوں، ان کو اپنا پیر مانتا ہوں، ان کو اپنا امیر مانتا ہوں، ایک اپنا خلیفہ امیر المومنین مانتا ہوں، ان کے علاوہ میرا دوسرا خلیفہ نہیں ہو سکتا ہے۔ لہذا داروغہ جیل نے کہا، یہ داروغہ جیل سے ابن زیاد نے کہا کہ یہ بتاؤ دونوں بچوں کو چھوڑ کر تمہیں کیا ملا، تمہیں اس سے کیا انعام ملا، کیا فائدہ ہوا؟ وہ داروغہ جیل کہنے لگے مجھے دونوں بچوں کو چھوڑ کر آزاد کر کے میرے دل کو سکون ملا، مجھے میرے دل کو اطمینان ملا، میرے دل کو قرار ملا، مجھے اطمینان ہوا، اور پھر اللہ کی رحمت مصطفیٰ کی شفاعت ملی، مصطفیٰ کی شفاعت ملی، مجھے مصطفیٰ کی شفاعت ملی، لہذا سایہ مصطفیٰ ملا اور دعائے مرتضیٰ ملا۔ یہ کہنا تھا۔ اس کے بعد داروغہ جیل نے سوال کیا ابن زیاد تم بتاؤ کہ مسلم بن عقیل کے بچوں کو گرفتار کر کے اور ان پر ظلم کر کے تمہیں کیا ملا؟ ابن زیاد خاموش ہو گیا تو داروغہ جیل نے خود کہا یہ کیوں نہیں کہتے کہ زمانے کی لعنت ملی، اللہ کی لعنت ملی، اور اللہ کی لعنت میں اللہ کا عذاب تمہیں ملا، اللہ کا عذاب تمہیں ملا، تم دنیا میں بھی نہیں رہو، آخرت میں بھی تم نہیں رہو، اللہ کے قہر سے نہیں بچ پاؤ گے۔ لہذا جب اتنا کہنا تھا ابن زیاد غضبناک ہو گیا، اور جو بھی سوال کرتا ہر سوال کا جواب داروغہ جیل اس کو منہ کو جواب دیتا، حتیٰ کہ وہ جلاد کو حکم دیا، جلاد آگے بڑھا اور جناب داروغہ جیل جناب حضرت مشکور کو شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ عشق رسول میں، اسلام کی حمایت میں داروغہ جیل کی بھی شہادت ہو گئی۔ اب ادھر آئے، جب رات کی تاریکی میں رات کے وقت بچے سوئے ہوئے تھے تو نیند کہاں آتی؟ بھوکے پیاسے پہلے سے تھے، تھکے ہارے پہلے سے تھے، اور باپ کی جدائی پہلے سے ستا رہے تھے، بچے پہلے سے پریشان تھے، لہذا نیند کہاں آتی؟ تھوڑی دیر سویا کہ اچانک آنکھ بند ہوئی، ابا جان کو خواب میں دیکھتے ہیں۔ جب دونوں بچے اپنے باپ حضرت مسلم کو دیکھتے ہیں، پوچھ پڑھتے ہیں اے میرے بابا آپ کے گھر چلے گئے، میں کب سے آپ کو تلاش کر رہا ہوں، آپ مجھے کہاں چھوڑ گئے؟ بابا آپ ایسا نہ کریں، مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلے، میں اکیلا ہوں، دیکھو لوگوں نے مجھ پر ظلم کیا ہے، لوگوں نے میری مدد نہیں کیا، میں بھوکا ہوں، پیاسا ہوں، لوگ میرے خون کے دشمن بنے ہوئے ہیں، میرے جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں، ابا جان آپ کہاں چلے گئے؟ اتنا کہنا تھا کہ دونوں بچوں کی ہچکیاں بڑھ گئی اور چیخیں نکل گئی، دونوں بچے اپنے باپ کو یاد کر کے زارو قطار ہونے لگے، ہائے ابا آپ کدھر چلے گئے، ہائے ابا آپ کدھر چلے گئے؟ اب جیسے چیخیں نکلی، ادھر حارث آدھی رات میں، حارث جو اس خاتون کا شوہر تھا، ابن زیاد کے دربار سے جب واپس آیا کچھ بک بک کر رہا تھا اور بھوکھلاہٹ سے بک بک کر رہا تھا اور پر کی باتیں کر رہا تھا کہ پتہ نہیں مسلم بن عقیل کے دونوں بچے کہاں چھپ گئے، اللہ جانے زمین کھا گئے
या आसमान में समा गया, ढूंढ ढूंढ करके थक गया हो, लेकिन दोनों बच्चों का पता नहीं चल रहा है। इतना बक बक करने के बाद खाना खाया, खाना खाने के बाद वो सो गया। जब वो सोया, इधर अब इसकी आंख लगी थी, उधर दोनों बच्चों की चीखें निकल गई। अब जब चीखें निकले, हारिस फौरन बेदार हुआ और बेदार होने के बाद मलका से पूछने लगा, जरा बताओ मेरे घर में ये रोने की आवाज कैसी है, ये बच्चों की आवाज कैसी है। वो बीवी कहने लगी, ये पड़ोस के बच्चे हो सकता है रो रहे होंगे, या भूख लगी होगी तो दूध के लिए बिलक रहे होंगे, भूख लगी होगी तो खाने के लिए रो रहे होंगे, लिहाजा ये पड़ोस के बच्चे होंगे। लेकिन हारिस को इत्मीनान नहीं हुआ, क्योंकि उन्हें ऐसा शक लगा कि ये आवाज मेरे ही घर से आ रही है, ये आवाज मेरे मकान से आ रही है। लिहाजा हारिस आगे बढ़ा, घर के दरवाजे को खोला। जब अंदर दाखिल हुआ, क्या देखता है, मेरे घर के अंदर दो चांद का टुकड़ा मेरे घर के कमरे को रोशन किए हुए बैठा है। यह हारिस कहने लगा, जिसको मैं दर दर तलाश करता रहा, जिसको मैं गली गली ढूंढता रहा, जिसको मैं इधर उधर खोजता रहा, वो कहीं ना मिला, वो तो मेरे घर में ही पनाह लिए बैठा है, मेरे ही घर में छुपा हुआ है। लिहाजा हारिस आगे बढ़ा। ये तो बच्चे समझ रहे थे कि ये तो हमारे खैरखा है, उन्हें क्या पता कि ये जालिम हमारे दुश्मन है। वो हारिस आगे बढ़ा, पूछता, बच्चे तुम कौन हो? बच्चे खैरखा समझ कर अपना नाम बताया कि मैं मुस्लिम बिन अकील का बेटा हूँ। इतना सुनना था, वो हारिस दोनों बच्चे के गिरबान को पकड़ा, खींच कर बाहर लाया। मलका ने जब ये हालत देखी, आगे बढ़े, बच्चों को छुड़ाना चाहे, और जब बच्चों को छुड़ाना चाहे, हारिस वो जालिम दुनिया के कुत्ते जो दुनिया के लालच में आ गया था, थोड़ी सी लालच, थोड़ी सी दौलत में अंधा हो चुका था, वो रसूल पाक के दीन को भी भूल चुका था, उनकी मोहब्बत को भी भूल चुका था, उनके खानदान को भी भूल चुका था, उनकी इज्जत क्या है, उनका एहतराम क्या है, उनका मकान क्या है। वो बच्चों पर जुल्म करने लगा। वो मलका आगे बढ़ी, छुड़ाने की कोशिश करने लगी, लेकिन वो जालिम मलका को भी थप्पड़ मारा। वो मलका बेहोश होकर गिर गई। वो कनीज भी आगे बढ़ी और आगे बढ़ने के बाद छुड़ाने की कोशिश की, कनीज को भी जख्मों से लहूलुहान कर दिया गया। दोनों मलका और कनीज बच्चों को छुड़ाने की कोशिश करने लगी। आखिरकार दोनों मलका कनीज जब जख्मों से चूर हो गई, बेहोश हो गई, होश आने के बाद दोनों बच्चे से माफी मांगने लगे, मुस्लिम के बेटे, अरे मुस्लिम के शहजादे, मुझे माफ करना, मैं नहीं जानता था कि मेरा शौहर इस कदर वहशी है, मेरा शौहर इस कदर जालिम है, मेरा शौहर इस तरह जो है दहशत करेगा, मुझे नहीं पता, मैं आपको फंसा दिया है। खुदा के वास्ते आप मुझे माफ करना, खुदा के वास्ते आप मुझे माफ करना। ये कहा। अब ये हारिस दोनों बच्चे को पकड़ा और नहर फुरात के किनारे लाया। लाने के बाद फसाओं में तलवार लहराने लगा और फसाओं में तलवार लहरा करके कहने लगा, बच्चों अब तुम्हारा ऊपर खत्म हो गया, तुम्हारी जान जाने वाली है। अब दोनों बच्चे को जब यकीन हो गया ये जालिम बाज नहीं आएंगे, दोनों बच्चे बहाई देने लगे, खुदा के वास्ते मुझे छोड़ दो, मैंने कुछ नहीं किया, मेरा क्या कसूर था, मुझे छोड़ दिया जाए, मुझे सही सलामत मदीना जाने दिया जाए। मैं वादा करता हूँ अगर आज तू मुझे छोड़ देगा तो मैं अपने नाना जान साहब की सिफारिश करवाऊंगा। आज तू अगर मुझे छोड़ देता है मैं अपने नाना जान से कह करके तुम्हें जामे कौसर करवाऊंगा, मुझे छोड़ दो। लेकिन जालिम को कुछ असर नहीं हुआ, जालिम के दिल पे कुछ असर नहीं हुआ। आखिरकार छोटे बड़े बड़े भाई कहने लगे, ओए जालिम सबसे पहले तू मेरी गर्दन को उड़ा ताकि मैं अपनी आंखों से अपने भाई को तड़पता ना देख सकूं। छोटे भाई ने कहा, ओए जालिम सबसे पहले तू मुझे कत्ल कर ताकि मैं अपने भाई को शहीद होता हुआ ना देख सकूं। वो जालिम हारिस अपनी तलवार को फसा में लहराया, लहराने के बाद फिर वो जुल्म की तलवार जनाब
محمد حضرت مسلم بن عقیل کے بڑے بیٹے محمد کے گردن پہ لگی اور جب گردن پہ لگے گردن کٹ گئی اور گردن کٹنے کے بعد وہ بچے شہید ہو گئے. وہ شہید ہونے کے بعد چھوٹے بھائی جناب ابراہیم اپنے بڑے بھائی کی سر کو اپنی گود میں اٹھاتے ہیں, زاروں قطار ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں بھیا ایک آپ ہی سہارا تھے, بابا نے بھی ساتھ چھوڑ دیا, یہاں تو میرا کوئی نہیں تھا, ایک آپ تھے, آپ بھی مجھے ساتھ چھوڑ دیے, اب میں کس کے سہارے رہوں گا. اتنا کہنا تھا. ابھی بھائی کے گردن کو, بھائی کے سر کو گود میں لے کے اس قدر بات ہی کر رہے تھے, وہ ظلم کی تلوار پھر فضاؤں میں لہرائی اور جناب مسلم کے دونوں, جناب مسلم کے چھوٹے بچے کو بھی تن سے جدا کر دیا. وہ دونوں بچے وہیں پہ شہید ہو گئے. تم کسی شاعر نے خوب کہا ہے کہ ڈوب کر نہر میں وہ کوثر کے کنارے پہنچے, ڈوب کر نہر میں وہ کوثر کے کنارے پہنچے, آئی حیدر کی صدا, پیارے ہمارے پہنچے, پیارے ہمارے پہنچے, آئی مشیت کا سنا سا ایسا جن کے قدموں میں ہو کوثر وہ پیاسا ایسا, کیوں نہ فخر سے جھومیں گے رسول عربی, کیونکہ تقدیر سے ملتا ہے نواسا ایسا, تقدیر سے ملتا ہے نواسا ایسا. میرے عزیزو, جناب حضرت مسلم بن عقیل کے دونوں بچے کو بھی شہید کر دیا گیا. درود پاک پڑھیں. سیدنا مولانا مسلم مولانا صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضرات, اب اسلام کی حمایت میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی, آج ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, اپنے غریبان کو بچھا کے ہمیں دیکھنا چاہیے کیا جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں کیا یہ ہمارا کرنا صحیح تھا, کیا ہم جو محرم کے نام پہ جو کچھ کرتے کیا یہ صحیح ہے. آخر اسی دین کو بچانے کے لیے دونوں بچے کو شہید کیا گیا, باپ بھی شہید ہوئے, میدان کربلا میں شہادت ہوئے, اور ہم ہے جو محرم کے نام پہ گناہ کرتے ہیں, گناہ پہ گناہ کرتے ہیں. یہ 10 روزہ محفل ہو رہا ہے, ان نوجوانوں کا تو یہ حال ہے کہ میلاد کی فکر تو کسی کو نہیں, کہ میلاد ہونے والا ہے تو جا کے اس کی ہم تیاری کر, لیکن جیسے ختم ہوتے ہی انہیں فکر ستانے لگتی ہے کہ کیسے ہم باجا بجائے, کیسے ہم کیا کریں. ایک وہ بھیڑ لگ جاتی ہے چھوٹے بڑے کی, چھوٹے بڑوں کی بھیڑ لگ جاتی ہے, لیکن نہ کسی کو یہ فکر ستاتی ہے کہ میلاد شروع ہونے والی ہے, اس کی ہم تیاری کریں, اور ختم ہو گیا تو پھر سب کو سمیٹ کے ہم رکھ دیں. کسی کو فکر نہیں آتی ہے, جبکہ یہ سب کا پروگرام ہے, یہ کسی کا اپنا ذاتی نہیں ہے, جو جس کا ہے وہی آگے کرے گے, یہ سب کا ہے. سب کو مل کے کام کرنا چاہیے تھا, سب کو مل کے آنا چاہیے تھا, لیکن اللہ جانے نوجوانوں کے ذہنوں میں یہ کون سا نشہ سوار ہو گیا ہے کہ دیکھو ابھی بھی ہمارے بہت سارے نوجوان باہر میں گھوم رہے ہوں گے, ٹہل رہے ہوں گے, ان کو تو اس سے کوئی مطلب نہیں, لیکن باجا بجے ہر رات وہ وہاں پر بیٹھے رہیں گے, ذرا برابر نیند نہیں آئے گی, اونگ نہیں آئے گی, انہیں کسی طرح کی کوئی تردد اور پریشانی نہیں, لیکن یہاں آنے میں پھر دیکھو پریشانی بڑھ جاتی ہے. میرے پیارے نوجوان بھائی, جو یہاں ہم جو بیٹھے حسین کی محبت میں بیٹھے ہیں, میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہاں پہ بیٹھنے سے ہمیں ثواب ملے گا, یہاں پر بیٹھنے سے ہمیں فائدہ ہوگا, لیکن وہاں پہ جانے سے آپ بتاؤ کون سا فائدہ ہوگا, کون سا فائدہ ہوگا. سب کریں لیکن کم سے کم اس کا بھی خیال کریں, اس کا بھی خیال کریں. آپ آئے اور کام کاج کریں, مسجد آپ کی ہے اس کی بھی حفاظت کریں. درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما تحب وترضى صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات, تو اب ادھر جب حضرت امام مسلم بن عقیل کی شہادت ہو گئی, امام حسین مدینہ سے مکہ تشریف لا چکے تھے, اور مکہ آنے کے بعد
एक दिन और 2 दिन नहीं, कई महीने आप मक्का में ठहरे रहे और उसके बाद 5 यजीदियों के खुदूत पे खुदूत आ रहे थे। हत्ता कि हजरत मुस्लिम बिन अकील का भी खत आ चुका था कि मेरे भाई हुसैन, यहाँ के हालात साजगार है, यहाँ के हालात अच्छे हैं, लोग हमारे वफादार हैं, लोग हमारी हिमायत में खड़े हैं, लिहाजा आप और कुफा तशरीफ ले आवे। लोग यहाँ का हमारे से खत भी आ चुका था। लिहाजा जब अहले मक्का को खबर हुई कि इमाम हुसैन अब मक्का छोड़ने वाले, करबला जाने वाले हैं, तब अहले मक्का के बड़े बड़े अकाबरीन सहाबा और बड़े बड़े लोग फौरन सामने आए और इमाम हुसैन को रोकना शुरू किए, मना करने लगे कि आप कुफा न जाए, इसलिए कि वहाँ के लोग बेवफा है, वहाँ के लोग गद्दार है, वहाँ के लोग धोखाबाज है, मक्कार है, अय्यार है, वहाँ के लोगों की बातों का कोई भरोसा नहीं, लिहाजा आप वहाँ नहीं जाए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जुबैर जब इनको मदीने में यजीद ने कहा कि फौरन इमाम हुसैन से पहले मक्का आ चुके थे, क्योंकि वह यजीद के बद इरादों को जानते थे और यजीद की बुरी नीयत को समझते थे, लिहाजा वो फौरन पहले ही मक्का पहुंच चुके थे। उन्होंने भी मना किया, भाई हुसैन आप न जाए, लेकिन इमाम हुसैन ने फरमाया नहीं नहीं, मैं अब जाने के लिए तैयार हूँ, इसलिए कि नाना जान कि वो बात मुझे याद आ रही है कि नाना जान ने फरमाया था कि इस हरमे मक्का में एक दुम्बा कत्ल होगा, ज़िबा होगा, जिसकी वजह से मक्का की हुर्मती होगी। मैं डरता हूँ कहीं वो दुम्बा नहीं और कहीं मेरा एक खून न बहाया जाए और मेरी वजह से मक्का की भी हुर्मती हो। लिहाजा इमाम हुसैन फरमाती है नहीं मैं जाना, मैं अब कदम उठा लिया हूँ और मेरा कदम पीछे हटने वाला नहीं। अब देखिए यहाँ पे एक बात काबिल गौर है, जितने भी सहाबा थे, अहले मक्का थे, सबको पता था, सबको मालूम था कि मेरे आका ने बचपन ही में हुसैन की शहादत की पेशन गोई करते थे और इमाम हुसैन की शहादत की खबर सुना दिया था। तो हुसैन एक दिन मदीना करबला में शहीद होने वाले हैं, ये बात सबको मालूम था, उसके बावजूद भी लोग मना कर रहे थे, रोक रहे थे। इमाम हुसैन को भी मालूम था कि एक दिन मुझे करबला जाना है और वहीं पे मुझे शहीद होना है, मेरा मक्तल, मेरी शहादत गाह अब वही मैदान करबला है। इमाम हुसैन लोगों को हर तरह से मना कर दिया। अब ज़िलहिज्जा का चांद जैसे ही नमदार हुआ और लोगों को सुन्नते इब्राहिमी को अदा करने का पैगाम देने लगा, फिर तवाफ़े काबा का पैगाम दिया। अब हुज्जाज किराम मक्कतुल मुकर्रमा आ रहे हैं, खाने काबा का तवाफ करने के लिए आ रहे हैं, दूर दराज से लोग मक्का शरीफ आ रहे हैं, लेकिन इमाम हुसैन इस ज़िलहिज्जा की 8 तारीख को इमाम हुसैन मक्का से रवाना होते। ज़िलहिज्जा की 8 तारीख को कुर्बानी से 2 दिन पहले अपने हज को उम्रे में तब्दील किया और फिर अपने काफिला वालों को जाने की इजाजत दिया। फिर वो काफिला शान शौकत के साथ मक्का से रवाना हुआ और करबला की जानिब करबल वो काफिला चलना शुरू किया। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों को 8 ज़िलहिज्जा 7 हिजरी में इमाम हुसैन मक्का को छोड़ दिया। अब जब चले तो चलते हुए एक मकाम पर आप ठहरे, मकाम सफा पर आप ठहरे, वहां पर शायर फरसुख से आपकी मुलाकात हुई।
शायद फर्जुक से पूछा किधर, वो कहने लगे कि मैं गुफा से आ रहा हूँ। आप बताओ वहाँ के हालात क्या है। ये गुफा से आने वाले जनाब फर्जुक कहने लगे कि गुफा के हालात अच्छे नहीं है, वहाँ के हालात अच्छे नहीं है, वहाँ के लोग अच्छे नहीं है, झूठे हैं, बेवफा गद्दार मक्कार है। लिहाजा वहाँ क्या माहौल अफरा तफरी में फटा हुआ है, लिहाजा आप करबला न जाए। जनाब फर्जुक ने भी मना किया कि आप करबला न जाए, लेकिन मेरे आका इमाम हुसैन ने फरमाया कि तुम्हारा शुक्रिया, लेकिन जो कदम राह खुदा में उठ चुका है अब वो कभी पीछे हटने वाला नहीं है। इमाम हुसैन अपनी सफर को जारी किया, फिर एक मस्जिद पे पहुंचे, वहां पे आपको तरह बिन हदीस से मुलाकात हुई। तरह बिन हदीस से मुलाकात हुई, आपने उनसे भी हालात का जायजा लिया। उसने भी बताया कि वहाँ के हालात अच्छे नहीं है। मैंने वहाँ पर इब्ने ज़ियाद के फौजियों को उतरते हुए देखा है और वहाँ काफी तादाद में सिपाही रास्ता उतर रहा है। लगता है भाई बहुत बड़ी जंग होने वाली है, इसीलिए मेरे आका आप वहां न जाए। तरह बिन अदी ने फरमाया, ए मेरे आका हुसैन, आप ऐसा करें कि या तो आप यहाँ से वापस चले जाए या कहीं और चले जाए, या नहीं तो आप मेरे कबीला चले और मेरे कबीले अदी के 20,000 जवान आपकी हिमायत में खड़े हो जाएंगे। उसके बाद फिर हम करबला चलेंगे। इमाम हुसैन ने फरमाया तुम्हारा शुक्रिया, लेकिन मैं अब मंजिले करबला की तरफ जानिबे करबला के लिए रवाना हो चुका हूँ, अब जाना चाहता हूँ। लिहाजा इमाम हुसैन अपनी सफर को जारी रखा। फिर इसी तरीके से मंजिल ब मंजिल आप सफर करते रहे और जगह जगह पे लोगों से मुलाकात होती रही और आप लोगों से गुफा के हालात का जायजा लेते रहे। लोग बताते रहे गुफा में ये हाल है, गुफा के ये हालात है, गुफा में ये हो रहा है, गुफा में वो हो रहा है। लिहाजा इमाम हुसैन बढ़ते चले जा रही है। एक और मकाम सारवा में इमाम हुसैन पहुंचे। जब मकाम सारवा में पड़ाव डाला तो वहां पर बकरो सअदी से आपकी मुलाकात हुई। आपने उनसे भी पूछा गुफा के हालात बताओ क्या है। उसने कहा वहाँ के हालात अच्छे नहीं है। वहाँ मैंने इब्ने ज़ियाद के फौजियों को उतरते देखा, वहाँ माशाल्लाह लगा हुआ था, वहाँ नाकाबंदी लगा हुआ था, किसी को आने जाने की इजाजत नहीं थी, किसी को शहर में दाखिल होने नहीं दिया जा रहा था। इस तरीके से नाकाबंदी लगा हुआ है। और मैंने ये भी देखा सुना कि मुस्लिम नामी किसी शख्स को यजीदियों ने कत्ल कर दिया और उनके पैर में रस्सी बांध करके छोटे छोटे बच्चे गलियों में घसीट रहे थे, पत्थर मार रहे थे। जब खबर सुनी उससे जब इमाम हुसैन को अपने भाई मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर मिली, अब ज़ारो कतार इमाम हुसैन रोने लगे कि मेरे भाई की शहादत हो गई। खैमे के अंदर आने के बाद उसी काफिले में जनाब हजरत मुस्लिम बिन अकील की बेटी भी थी, छोटी बच्ची थी। वो छोटी बच्ची को करीब किए और करीब करने के बाद इमाम हुसैन अपनी भतीजी से प्यार करने लगे। सर पे शफकत के हाथ को फेरा, प्यार किया। इस तरह के प्यार को देखकर, इस तरह की मोहब्बत और शफकत को देखकर वो छोटी सी बच्ची थी, वो तो यतीमी को नहीं जानते थे कि यतीम किसे कहते हैं, लेकिन वो समझ गई कि लगता है कि मेरे बाप की शहादत हो गई है, मेरे बाप दुनिया से इंतकाल कर चुके, अब नहीं रहे। वो बच्ची पूछती है चचा जान बताए, क्या मेरे अब्बा हयात में रही? इमाम हुसैन फरमाते हैं बेटी मैं कैसे कहूँ, कहते हैं कि हाँ यह बात सच है
کیا آپ یتیم ہو گئے؟ آپ کے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے؟ اتنا کہا کہ اے نافرا جتنے لوگ تھے وہ سب کے سب زر خطاب ہونے لگے، آنکھوں سے آنسو بہانے لگے یہ خبر سن کر کے کہ جناب مسلم بھی شہید ہو گئے، ان کے بچے بھی شہید ہو گئے ہیں۔ یہ خبر سننے کے بعد فقہ جاری ہوا، حضرت امام حسین نے سب کو تسلی دیا، پھر آپ وہاں سے اپنے سفر کو جاری کیا۔ پھر جب کوفہ 2 منزل دور تھا تو 2 منزل دور پہلے آپ کو ایک دستہ، ایک سپاہیوں کے دستہ اور فوجوں کو آتا ہوا آپ کو نظر آیا۔ امام حسین سمجھ گئے کہ کوئی آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے۔ ابھی فجر کی نماز پڑھ کے امام حسین نکلنے ہی والے تھے اس مقام سے، نکلنے والے تھے کہ دیکھا کہ بہت بڑی فوج ہزاروں کی تعداد میں قریب آیا، اور اس سپاہیوں کا، اس فوجوں کا افسر کوئی اور نہیں اور بن ریاحی تھے۔ وہ امام حسین کی بارگاہ میں قاصد بھیجا، میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہتا ہوں۔ امام حسین نے اجازت دے دیا۔ وہ جناب خود بن ریاحی امام حسین کی بارگاہ میں پہنچے، اور پہنچنے کے بعد سلام عرض کیا، سلام عرض کیا۔ اب جانیے جناب خود بن ریاحی میرے آقا حسین سے کہہ رہے تھے، میرے آقا حسین یزیدیوں نے آپ کے لیے پورے کربلا کو گھیر لیا ہے، سپاہیوں کو چاروں طرف بچھا دیا ہے، 1000 سپاہیوں کا دستہ دے کر مجھے بھی آپ کو گرفتاری کے لیے بھیجا ہے، اور یہ خطوط ہے جس میں اس طرح سے لکھا ہوا ہے، یہاں سے میرے آقا حسین میں وہ نہیں جو آپ کو گرفتار کر کے لے جاؤں گا، میرے دل میں بھی آپ کی محبت بستی ہے، میرے دل میں بھی آپ کے نانا جان کی محبت بستی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ میں یزید کی نوکری کرتا ہوں لیکن دل میرا آپ کے ساتھ ہے، دل آپ کے ساتھ ہے، تلوار دل آپ کے ساتھ ہے، تلوار آپ کے ساتھ ہے، صرف نوکری یزید کی کرتا ہوں، آپ میری طرف سے بے فکر رہے۔ اب یہ کہہ رہے تھے لیکن میرے امام کی نظر کہیں اور دیکھ رہی تھی، آپ کی نگاہ کہیں اور دیکھ رہی تھی۔ امام حسین نے دیکھا آنے والا خود بن ریاحی اور ان کے سپاہی بھی پیاس سے ہانپ رہے، اور ان کے سواری گھوڑے بھی پیاس سے ہانپ رہے تھے۔ لہٰذا امام حسین نے اپنے قافلے والوں سے فرمایا سب سے پہلے ان لوگوں کی پیاس کو بجھائی جائے، پانی پلایا جائے، اور پانی پلایا گیا، جانوروں کو بھی پانی پلایا گیا۔ اس کے بعد وہ پانی بچا جانوروں کے پھر پہ ڈال دیا گیا، جانوروں کے پیر پہ پانی کو ڈال دیا گیا، کیونکہ شدت کی گرمی پڑ رہی تھی، گرمی کی وجہ سے جانوروں کے پیر گرم ہو گئے تھے، لہٰذا پانی ڈال کے ٹھنڈا کیا گیا۔ اب یہ جھٹکا جناب حضور کو لگا، یہ کیا جن کو گرفتار کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے وہ انہی کی سپاہیوں کو پانی پلا رہے ہیں، انہی کے سپاہیوں کے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، سواریوں کو پانی پلا رہے ہیں۔ جناب حضور کو جھٹکا لگا، سلام عرض کرنے کے بعد پھر واپس چلے آئے۔ ظہر کا وقت ہوا، علی اکبر نے اذان پکاری، اب جماعت کھڑی ہونے والی تھی کہ جناب امام حسین خیمے سے باہر نکلتے، حور کی طرح مخاطب ہو کر کے کہتے ہیں حور اذان ظہر ہو گئی ہے اور جماعت کھڑی ہونے والی ہے، فیصلہ تو کر لے کہ نماز میرے پیچھے پڑھنا چاہتا ہے یا اکیلا پڑھنا چاہتا ہے۔ اتنا کہنے کے بعد امام حسین خیمے میں آئے، جماعت کھڑی ہو گئی۔ اب یہ سن کر کے جناب حضور کو جھٹکا لگا، سوچنے لگے کہ اب میں کیا کروں، کیونکہ نماز کا وقت ہے اور ادھر امامے پر حق ہے کہ اگر امامے پر حق کو چھوڑ کر میں نماز پڑھوں تو میری نماز نہیں ہوگی، اگر ان کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں تو نماز ہو جائے گی، لیکن اکیلا پڑھوں گا تو نماز نہیں ہوگی۔ جناب خود اپنے دل میں سوچنے لگے، اپنے دل سے مشورہ کرنے لگے کہ میں کروں تو کیا کروں، اگر نماز پڑھوں گا تو مقتدی کا حق ادا کرنا پڑے گا، نماز پڑھوں گا تو مقتدی کا حق نبھانا پڑے گا، جو مقتدی کا حق ہوتا ہے لہذا مقتدی کا حق نبھانا پڑے گا، نہیں پڑھتا ہوں تو ہماری نماز نہیں ہوتی ہے۔ ابھی ادھر امام حسین ابھی رکوع میں نہیں گئے تھے کہ فوراً جناب خود نے فیصلہ کیا
कुछ हो या ना हो, अपने ईमान की हिफाजत करनी है। और जनाब इमाम हुसैन के पीछे एक कदम तो भी हाजिर इमाम के पीछे अल्लाह अकबर कह के नियत बांध, अल्लाह अकबर कह के नियत बांध ली। नमाज से फारिग हुई, यहाँ से हमें पता चला कि जनाब हुर ने हमें बताया कि इमाम से मुक्तदी को किस तरह मोहब्बत बनी चाहिए, इमाम से किस तरह प्यार होना चाहिए, कि अगर इमाम है तो फिर उनसे इस कदर प्यार और मोहब्बत करो। जनाब हुर ने हमें सिखाया है। अब तो तुम्हारे हाजिर लोगों ने समझ किया आता है, इमाम के साथ हुस्न सुलूक और इमाम के साथ प्यार मोहब्बत किसको कहते हैं, ये तो कहीं भी नजर नहीं आता है। आप तलाश करें, इल्ला माशाल्लाह कुछ ही इलाके और जगह आपको मिलेंगे जहाँ पर इमाम और मुक्तदी की वाहिद प्यार और मोहब्बत बाकी हो, वरना तो सब जगह फितना फसाद है। अब कहीं मोहब्बत बाकी नहीं रही, बस अब एक नौकर और गुलाम की हैसियत से इमाम लग रहा, जो भी आया दो चार बात करके चला गया। यह हालत हो गई, इमाम मरे जिए मुक्तदी को उनसे कोई मतलब नहीं। इमाम के साथ क्या हालात है, मुक्तदी को इसकी कोई परवाह नहीं है। आप मरो जीव, हमको उससे क्या मतलब है। यह हालात हो गए। जनाब हुर ने फरमाया, अकेला अगर नमाज पढ़ते हो नमाज नहीं होगी, लेकिन इमाम के पीछे नमाज पढ़ोगा तो फिर मुक्तदी होने का हक अदा करना पड़ेगा। और ये जनाब हुर ने ये साबित करके भी बता दिया कि जनाब हुर ने इमाम हुसैन के पीछे सिर्फ एक वक्त की नमाज पढ़ा था तो इसका हक अदा किया। आज हम जिंदगी भर नमाज पढ़ते हैं फिर भी अपने इमाम से हसद करते, दुश्मनी रखते, नफरत करते हैं, तरह तरह की बातें करते हैं, इलाउदा करके शिकवा शिकायत गिरा मिलाद के बाद जाएंगे, चौकों पे जाएंगे। आप हर जगह देख ले यह माहौल बना हुआ। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, तो जनाब हुर ने आपसे फरमाया बेहतर है कि आप यहाँ से वापस चले जाए। जनाब हुर ने भी आपको मशवरा दिया, आप यहाँ से वापस चले जाए, मैं अपने सिपाहियों को रोक दूंगा। या चाहे तो आप मुझसे कहे मैं आपको किसी महफूज मकाम पे पहुंचा देता हूँ। मेरे आका इमाम हुसैन ने फरमाया इसकी कोई जरूरत नहीं है, आपकी मदद के लिए आपका शुक्रिया, लिहाजा अब मैं जा रहा हूँ। जनाब हुर समझ गए इमाम हुसैन का इरादा मजबूत है, अब ये इनका कदम जगमगाने वाला नहीं, इनको कोई रोकने वाला नहीं है। जनाब हुर समझ गए इमाम हुसैन अपने काफिले वालों को हुक्म दिया, अब चलो काफिला को आगे बढ़ाओ। काफिला आगे बढ़ता रहा, आगे बढ़ता रहा। जनाब हुर ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, ऐसा करो तुम लोग धीरे धीरे चलो, ये सोचकर कि जब इमाम हुसैन आगे निकल जाएंगे हम पीछे होंगे तो उनको इधर उधर निकलने का मौका मिल जाए, ये सोचकर जनाब हुर अपने सिपाहियों को धीरे धीरे चलने का हुक्म दिया। अब इमाम हुसैन को भी कुछ मालूम नहीं था, इमाम हुसैन को भी कुछ मालूम नहीं था हम जा किधर रहे हैं, जा कहाँ रहे हैं, क्योंकि इमाम हुसैन जानते थे कि इमाम हुसैन को रोकने के लिए मदीने वालों ने भरपूर कोशिश की लेकिन इमाम हुसैन नहीं रुके, मक्के वालों ने भरपूर कोशिश की लेकिन इमाम हुसैन नहीं रुके, रास्ते में बहुत सारे लोगों ने आपको रोकने की कोशिश की लेकिन इमाम हुसैन नहीं रुके। आखिर क्यों रुकते, इसलिए कि जनाब हुसैन को मालूम था मेरे नाना जान ने तो बचपन ही में ऐलान कर दिया था हुसैन एक दिन करबला जाना है, हुसैन तेरी मंजिल करबला है, तेरा मकसूद करबला है, तेरी शहादत गाह करबला है। तो जिसकी खबर नाना जान ने ऐलान कर दिया हो, जिसको हुसैन भी जानता हो, फिर हुसैन को कौन रोक सकता है। इमाम हुसैन जानते थे और जानने के बाद इसी अपने नाना जान के बात को साबित करने के लिए ताकि जमाना मेरे नाना जान को झूठा ना कहे, बात को साबित करने के लिए इमाम हुसैन का बड़ा, लेकिन वो थोड़ा चलने का नाम ना लिया। तब मेरे आका इमाम हुसैन समझ गए लगता है यही मेरी मंजिल है, यही मेरा पड़ाव है। आपने किसी से पूछा इस जगह का नाम क्या है, बताने वालों ने बताया इसी जगह का नाम करबला है, इसी जगह का नाम करबला है और ये खाके करबला है। इमाम हुसैन सुनने के बाद समझ गए यही मेरी आखिरी मंजिल है, जिसके लिए हमने मदीना छोड़ा, जिनके लिए हमने मक्का
को छोड़ा और जहां हम जाने की तैयारी कर रहे थे अपनी मंजिल पे पहुंच गए। 2 मुहर्रम हराम, मुहर्रम का चांद नजर आ गया था और इस्लामी साल का पहला महीना मुहर्रम हराम में 2 तारीख सन 61 हिजरी में इमाम हुसैन करबला की सरजमीन पर पहुंचे। सरजमीन करबला इमाम हुसैन वहां पहुंचे। 2 मुहर्रम हराम हजरत इमाम हुसैन 27 रजब को मदीना से चले, मक्का पहुंचे। फिर 8 ज़िलहिज्जा को मक्का से सफर को आगाज किया और फिर 2 मुहर्रम हराम को आप मैदान करबला पहुंचे। मैदान करबला पहुंचने के बाद नहर फरात के किनारे आपने खैमा लगाया, अपने काफिले वालों को हुक्म दिया, कहा यही मेरी मंजिल है, यहीं पे खैमा लगाया जाए। आपके तमाम साथी अब खैमा वहीं पे लगाने लगे और इस तरह से इमाम हुसैन मदीना पहुंच कर फिर जो कुछ भी हुआ इंशाअल्लाह ताला आगे बताता हूँ। चलते चलाते मरकबत के चंद साथ समाप्त कर ले, मोहब्बत के साथ में पाक पढ़ लिया हुआ मसले है सिद्दना मौलाना मुहम्मद वाला सिद्दना मौलाना मुहम्मद कमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वनवासा है नबी का, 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 वनवासा है नबी का। शेर पेश करो, मुनाजा फरमाए। किसको समझ में आएगा रुतबा हुसैन का, किसको समझ में आएगा रुतबा हुसैन का, किसको समझ में आएगा रुतबा हुसैन का, किसको समझ में आएगा रुतबा हुसैन का। जन्नत से बन के आता है जो हुसैन का, जन्नत से बन के आता है जो हुसैन का। किसको समझ में आएगा रुतबा हुसैन का, किसको समझ में आएगा रुतबा हुसैन का, किसको समझ में आएगा रुतबा हुसैन का। जन्नत से बन के आता है, जन्नत से बन के आता है जो हुसैन नबी का, वनवासा है नबी का, वनवासा है नबी का, वनवासा है नबी का, वनवासा है नबी का। 22,000 आए ज़मीन में समा गए, 22,000 आए ज़मीन में समा गए। दीने नबी की लाज 72 बचा गए, दीने नबी की लाज 72 बचा गए। 22,000 आए ज़मीन में समा गए, 22,000 आए ज़मीन में समा गए, 22,000 आए ज़मीन में समा गए। दीने नबी की लाज को, दीने नबी की लाज 72 बचा वनवासा है नबी का, वनवासा है नबी का। सुन लो खुदा का शेर है बाबा हुसैन का, सुन लो खुदा का शेर है बाबा हुसैन का।
اللہ کا حبیب ہے نانا حسین کا اللہ کا حبیب ہے نانا حسین کا سن لو خدا کا شعر ہے بابا حسین کا سن لو خدا کا شعر ہے بابا حسین کا سن لو خدا کا شعر ہے بابا حسین کا سن لو خدا کا شعر ہے بابا حسین کا اللہ کا حبیب ہے اللہ کا حبیب ہے نانا حسین نبی کا ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا عرش ملک بھی بنی کے سمرتھن میں آ گئے عرش ملک بھی بنی کے سمرتھن میں آ گئے مستی میں جو حسین کا جلسہ سجا گئے مستی میں جو حسین کا جلسہ سجا گئے عرش ملک بھی بنی کے سمرتھن میں آ گئے عرش ملک بھی بنی کے سمرتھن میں آ گئے عرش ملک بھی بنی کے سمرتھن میں آ گئے عرش ملک بھی بنی کے سمرتھن میں آ گئے مستی میں جو حسین کا مستی میں جو حسین کا جلسہ سجا شہید اعظم کانفرنس یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا آپ کو پیش کروں گاؤں کے ساتھ ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا ونباسا ہے نبی کا نور محمدی کا ہے ٹکڑا علی کا نور محمدی کا ہے ٹکڑا علی کا جنت کے نوجوان کا دولہا علی کا جنت کے نوجوان کا دولہا علی کا نور محمدی کا ہے ٹکڑا علی کا نور محمد کا ہے ٹکڑا علی کا نور محمد کا ہے ٹکڑا علی کا نور محمد کا ہے ٹکڑا علی کا جنت کے نوجوان کا جنت کے نوجوان کا دولہا کا ونباسا ہے نبی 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 کا تو اب آپ کو میدان کربلا تک پہنچا دیا اب یہاں سے جو کچھ بھی حالات ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کل بیان کیے جائیں گے اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو کہنے سننے سے زیادہ ہم نے سوالہ کی توفیق و فکر عطا فرمائے وما توفیق الا باللہ وما علینا الا البلاغ السلام علیکم